भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी अमेरिका के दौरे पर थे और ये उनका पहला बतौर वज़ीर आज़म स्टेट विजिट था अमेरिका का। और ये देखते हैं कि इंडिया की तरफ से जो भी स्टेप्स लिए जाते हैं, चाहे वो छोटे से छोटा तोहफा हो या कोई बड़े से बड़ा स्टेप हो, उसमें जो इंसानियत है उसको मद्देनजर रखा जाता है। उन्होंने कहा कि हम टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ेंगे, लेकिन दुनिया के लिए नई एआई है, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, दैट्स एआई। अमेरिका एंड इंडिया, अमेरिका और इंडिया जो है वो साथ खड़ा हुआ है दुनिया में जहाँ जहाँ दहशतगर्दी है, और हम एक्सट्रीमिज्म को, वायलेंट एक्सट्रीमिज्म को कंडेम करते हैं। अगर आप प्रोटोकॉल के एतबार से देखें तो जो स्टेट विजिट होता है अमेरिका का, वो हाईएस्ट तस्वुर किया जाता है। इससे पहले भी भारतीय वज़ीर आज़म अमेरिका के दौरे पर जाते रहे, लेकिन पहला उनका स्टेट विजिट था। और स्टेट विजिट होने की वजह से वहां पे हमने देखा कि भारतीय वज़ीर आज़म को रेड कारपेट वेलकम दिया गया व्हाइट हाउस में। वहां पर एक बहुत बड़ी तादाद जो इंडियन अमेरिकन्स हैं वो भी वहां पे मौजूद थे। 21 तोपों की उनको सलामी दी गई। उनके लिए जो अमेरिका के सदर हैं जो बाइडन, स्पेशल डिनर का उन्होंने एहतमाम किया। फिर उन्होंने वहां पर जो कांग्रेस है उसके मुश्तरका इजलास से भी खिताब किया। आपकी कहते हैं ना कि आपकी जेब का पैसा हो तो फिर वो बाकी असूल, बाकी चीज़ें सारी पीछे रह जाती हैं और आपके इंटरेस्ट कन्वर्ज कर रहे हैं तो फिर आपको रेड कार्पेट वेलकम करते हैं। देखिए कामरान, ये जो जितना भी उनको प्रोटोकॉल दिया गया वो नरेंद्र मोदी को नहीं दिया गया, वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को दिया गया, जो इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा आबादी के लिहाज से मुल्क है। गालबन चीन को भी क्रॉस कर चुका है। तकरीबन 1.5 अरब आबादी का ये मुल्क है, एक बहुत बड़ी एक मार्केट है। पाकिस्तान बड़ा अट्रैक्टिव होता था इससे 10-15 साल पहले फॉरेन कंपनीज़ के लिए, चाहे वो फूड हो, बेवरेजेस में हो, बाकी सेक्टर्स में, पेट्रोलियम के सेक्टर में हो। ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हमने अपनी कंपनीज़ को तबाह किया। हमारे जो इकोनॉमिक रिलेशंस थे, कमर्शियल रिलेशंस थे ममालिक के साथ, उनको तबाह किया। कैसे तबाह किया? आप कंसिस्टेंसी नहीं आपकी पॉलिसीज़ के अंदर, आपने टैक्स रेट्स में चेंजेस मुसलसल किए, उनके जेन्युइन रिफंड्स को रोका। आजकल आप उनको डिविडेंड्स लेके नहीं दिए जा रहे। तो वो जो कंपनीज, वो जो डेस्टिनेशन जो पाकिस्तान का भी बहुत अट्रैक्टिव, एक फेवरेबल डेस्टिनेशन टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड होती थी कारोबार करने के लिए, ख़त्म हो गई। लेकिन आप इंडिया में आ जाएँ, आप इंडिया में देखें ना, इंडिया क्या है? इंडिया कोई बहुत ही कोई आइडियल जगह दुनिया की तो नहीं है ना, बट इंडिया इज़ अ स्ट्रॉन्ग प्लेस। उनके डेमोक्रेटिक, उनके निज़ाम, उनके सिस्टम्स कैटेगरी दोनों ममालिक एक जैसे हैं, वो हमसे बेहतर है। कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसीज़ है। वहाँ पे पार्टियाँ ना बनाई जाती हैं एस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए, ना ख़त्म की जाती हैं एस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए। तो ये जो चीज़ें होती हैं दुनिया को मैटर करती है। $600 अरब के रिजर्व्स के ऊपर आप बैठे हुए हैं, हमारे पास $3.5 अरब के रिजर्व, कैसे कंपेयर कर सकते हैं? एक फैक्टर जो आप भूल रहे हैं ना, देखें जो अमेरिका है, अमेरिका की ओवरऑल अगर आप पॉलिटिक्स देखें ना, कि अमेरिका बिला वजह, वो कहते हैं ना कि वो बड़ा खुद ही टर्म कॉइन करते हैं कि देयर आर नो फ्री लंचेस इन द वर्ल्ड। वो अमेरिका ने भारतीय वज़ीर आज़म को जिस तरीके पर ये रेड कार्पेट वेलकम किया है, जितना वो आओ भगत कर रहे हैं, सो देयर इज़ अ रीज़न बिहाइंड इट। वो रीज़न ये है कि बिल्कुल भारत दुनिया की उभरती हुई इकोनॉमिक पावर है। खुद जब मोदी ने खिताब किया, कांग्रेस ने कहा कि लास्ट टाइम 2016 में जब वो कांग्रेस से खिताब कर रहे थे तो भारत 10वें नंबर पर था इन टर्म्स ऑफ देयर इकोनॉमी। आज वो 5वें नंबर पर है और बहुत जल्द वो 3रे नंबर पर चले जाएंगे। एक तो बहुत बड़ा फैक्टर है, लेकिन जो सबसे बड़ा फैक्टर है, आपको पता है कि इस वक्त अगर अमेरिका को कुछ चैलेंज कर रहा है उसकी हेजेमनी को, उसकी सुपर पावर को, तो वो चीन है। और अमेरिका ये जानता है कि अगर चीन को रोकना है तो उसके लिए इंडिया को उन्हें मजबूत करना पड़ेगा। और यही किसी जमाने में जब कोल्ड वॉर थी, जब अमेरिका को फॉर्मर सोवियत यूनियन से खतरा था, तो पाकिस्तान वाज अ फ्रंट लाइन स्टेट। और अमेरिका कहने को तो दुनिया की सबसे पुरानी जमहूरियत है, वो दुनिया में बाकी जगहों पे जमहूरियत को प्रमोट करने की बात करते हैं, लेकिन जनरल अयूब हों, जनरल ज़िया-उल हक हों, जनरल मुशर्रफ हों, उनको रेड कार्पेट वेलकम दिया अमेरिका ने उस वक्त। और उन्होंने इग्नोर किया जो भी प्रिंसिपल्स थे जमहूरियत के, जो ह्यूमन राइट्स के इश्यूज थे, बाकी जो मामलात थे। क्योंकि जब अमेरिका के कोर इंटरेस्ट की बात आती है तो फिर उनके लिए जमहूरियत, ह्यूमन राइट्स ये मैटर नहीं करते, क्योंकि ये भारत के अंदर खुद क्रिटिक्स लिख रहे हैं कि ये भी एक वैसे रेयर इंस्टेंस हुआ है कि 2014 के बाद जब वो पहली दफा प्राइम मिनिस्टर बने थे मोदी, पहली दफा उन्होंने किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भारतीय वज़ीर आज़म ने सहाफियों के सवाल लिए, दो सवाल लिए। एक सवाल उनका हुआ ही ह्यूमन राइट्स के ऊपर, 3 मिनट उन्होंने लंबा जवाब दिया और कंप्लीटली डिनाई किया कि जी इंडिया के अंदर कोई अकलियतों को प्रॉब्लम है, इंडिया के अंदर मुसलमानों के साथ कोई नारवा सलूक रखा जा रहा है। तो इस एतबार से भी ये एक रिकॉर्ड कायम किया है भारतीय वज़ीर आज़म ने। तो जो मेजर फैक्टर है दैट इज चीन, कि जो भारत है अब
امریکہ نے وہاں پہ جو کی آؤٹ کمز ہیں کہ ڈیفینس انڈسٹریل کوآپریشن کی بات ہو رہی ہے، یعنی کہ جو امریکہ جو ٹیکنالوجی ہے وہ جو ڈیفینس ٹیکنالوجی ہے وہ نہ صرف بھارت کو دے گا بلکہ وہ ٹیکنالوجی یہاں پہ ٹرانسفر بھی کرنا چاہتا ہے، اور اس کا پرپس صرف ایک ہے کہ جب وقت آئے گا تو بھارت امریکہ کا ساتھ دے گا چین کے خلاف۔ اب یہاں پہ ایک امپورٹنٹ کیچ ہے، جو لوگ بھارت کو سمجھتے ہیں، دیکھیں وہ اپنی جو پالیسی ہے وہ بڑی ٹیک فلی کھیل رہے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھارت بڑا کلیورلی، امریکہ کو بھی یہ سمجھ نہیں آ رہی، وہ فائدہ روس سے بھی اٹھا رہا ہے، وہ فائدہ امریکہ سے بھی اٹھا رہے ہیں، اور اس وزٹ کے دوران بھی اگر آپ دیکھیں تو کھل کر نام نہیں لیا بھارتی وزیر اعظم نے، نہ چین کا نہ روس کا۔ جہاں پہ بھی ہو، کسی شکل میں بھی ہو۔ اچھا، اب یہ بھی ساری چیزیں ڈیبیٹیبل ہیں کہ وائلنٹ ایکسٹریمزم کس کو کہہ رہے ہیں، کس لینس کی کہہ رہے ہیں، لیکن یہ کیا ہے۔ لیکن جو امپورٹنٹ چیز میں آپ کو بات بتاؤں، پریزیڈنٹ بائیڈن اینڈ پرائم منسٹر مودی نے یہ کہا ہے کہ داعش، القاعدہ، لشکر جنگوی، لشکر طیبہ، یہ سارے جو گروپس ہیں جو کہ گلوبلی ڈیزیگنیٹڈ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں، جن کو ظاہری بات ہے بین بھی ہونا چاہیے اور ان کے لوگوں کو سزائیں بھی ہونی چاہیے۔ لیکن جو اس سے بڑی بات ہے کہ یہ تو ٹھیک ہے گلوبلی ڈیزیگنیٹڈ ہے نا، لشکر طیبہ ہو یا جیش محمد ہو، حزب المجاہدین ہو، القاعدہ ہو، داعش ہو، یہ ان لوگوں نے بڑا گند کیا ان لوگوں نے بڑا گند کیا اور نہیں ہونا چاہیے تھا یہ گند۔ اور اس میں ظاہری بات ہے وین اٹ کمز ٹو لشکر طیبہ اور وین اٹ کمز ٹو یہ جیش محمد اور یہ سارا، تو پاکستان کا نام بھی آتا ہے جی کہ یہ کروانے والے تھے، بنانے والے تھے۔ ابھی کوشچن یہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی دونوں ممالک کنڈیم کرتے ہیں کراس بارڈر ٹیررزم میں اور یوز آف پراکسیز، اینڈ وہ کہتے ہیں پاکستان جو ہے وہ اس کو امیڈیٹلی بند کرے۔ یہ ہے وہ سوال۔ وہ کہتے ہیں پاکستان کراس بارڈر ٹیررزم کر رہا ہے۔ ویسے تو وزیر اعظم نریندر مودی دنیا میں جہاں جاتے ہیں وہ پاکستان کو کبھی نہیں بھولتے، یہ نہیں ہے کہ وہ بھول جاتے ہیں، بھولتے نہیں ہیں وہ، لیکن جب ٹیررزم کا لفظ آئے تو وہ پاکستان کو ایڈ کر لیتے ہیں، ادروائز وہ پاکستان کو یاد نہیں کرتے۔ یہ جو ایک کوسچن ہے، یہ پاکستان کی لیڈرشپ کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور ایک عام پاکستانی، میرے جیسا عام پاکستانی جو یہ جاننا چاہتا ہے کہ یہ کراس بارڈر، ہم نے تو دہشت گردی کی جنگ میں اتنی جانیں دی ہیں، تو یہ ہمیں کیوں الزام دیا جا رہا ہے؟ یہ سوال کا جواب نہ کسی نے دیا، نہ کوئی دینا چاہتا ہے، نہ میجورٹی لوگوں کو اس سوال کا جواب ہے، اور میجورٹی لوگ جو ہیں وہ بس جی حسن کے ڈنڈے۔ اب یہ جو کوسچن ہے کہ جی کراس بارڈر ٹیررزم، آپ کو اس کی سینس کا اگر پتا ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ اور وہ نام لے رہے ہیں، سیدھا پاکستان کا نام لے رہے ہیں۔ دیٹ از وائی وی آر کالنگ اٹ دیٹ دس از مودیز مومنٹ، دس از انڈیاز مومنٹ۔ ٹھیک ہے جی، یہ وہ زمانہ نہیں رہا جس سے پرائم منسٹر مودی کو کل ویلکم کیا گیا ہے، کہ یہ جو چیز ہے کہ وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ بھائی تم لوگ دہشت گرد ہو، دہشت گردی کر رہے ہو۔ کیا پاکستان کا کوئی فارن آفس اس کا جواب دے گا؟ کیا ہماری حکومت اس کی جواب دے گی؟ ٹھیک ہے، یہ جو سوال ہے اس کا کون جواب ہوگا؟ ٹھیک ہے جی، میں نے تو ابھی تک جو دیکھا ہے اس میں پاکستان کی فارن آفس نے کوئی جواب نہیں دیا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ دہشت گردوں کے خلاف کام کرو، دہشت اور ڈو مور۔ یار یہ کوسچن یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے جی، کہ یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ڈو مور کیا ہے۔ یہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ وہ ملیٹنٹ گروپس جن کو پاکستان نے ڈپلوائے کیا رکھا، وہ ایسٹس جن کو ہم نے بنایا فار جہاد ان کشمیر، پھر ان کو ہم نے خاموشی سے اندر رکھا اور کہا کہ ان کو کچھ نہیں کہنا کیونکہ یہ نارملائز ہو گئے ہیں، یہ مین اسٹریم ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ اب حکومت جو ہے وہ اپنے بنائے ہوئے ملیٹنٹ جو ہے ان کے خلاف کارروائی کرنے سے گریزاں تھی۔ اچھا، جب دہشت گردی کی جنگ شروع ہوئی ہم نے کہا جی ملیٹنٹ وہ ہیں جو افغانستان میں لڑ رہے ہیں، یہ تو مجاہدین ہیں، یہ تو ہمارے اپنے لوگ ہیں، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کا پھر نقصان ہوا، اور پھر یہ جو اندر پرائیویٹ ڈسکشنز ہوتی تھی لیڈرشپ کی، آئی ایم 500% شیور، مجھے آئی ایم پریوی ٹو سم آف دا انفارمیشن، کہ جب پرائیویٹ ڈسکشنز ہوتی تھی امریکن گورنمنٹ کی آن لشکر طیبہ اینڈ یہ سارا، تو ہمیں میڈیا میں جو خبریں آتی تھی وہاں سے یہ پتہ چلتا تھا کہ بھائی پاکستان یہ کہتا ہے کہ پہلے ہم یہ افغانستان والا مسئلہ ڈیل کر لیں پھر اس کو بھی دیکھ لیں گے۔